लड़कियों को तालीम न दिलवाना मुस्तकबिल से महरूम करना है। इस चैलेंज से निमटने के लिए मुस्लिम ममालिक को मिलकर काम करना होगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का मुस्लिम मुआशरों में लड़कियों की तालीम, चैलेंजेस और मौक़े के उन्वान से मुनक़िदा कॉन्फ्रेंस से खिताब। कहा, तालीम का हुसूल हर मुआशरे का बुनियादी हक है। मुश्तरका इक़दामात करके लड़कियों की तालीम तक रसाई को मुमकिन बनाना होगा। हमारी ख़वातीन बहादुर हैं और हर शोबे में अपनी सलाहियतों का लोहा मनवा रही हैं। मलाला यूसुफज़ई भी बहादुरी की अलामत है। शहबाज शरीफ ने मज़ीद कहा, अफ़गान ख़वातीन और लड़कियों के खिलाफ जराइम पर तालिबान जवाबदेह हैं। कॉन्फ्रेंस की साइडलाइन पर मुस्लिम ममालिक के वज़ीर तालीम से गुफ्तगू करते हुए वज़ीर आज़म ने कहा, पाकिस्तान में 2 करोड़ 20 लाख से ज़्यादा बच्चे स्कूल से बाहर हैं। ज़्यादा तादाद लड़कियों की है। स्कूल्स में दाखिले बढ़ाने के लिए विफाक और सूबे इक़दामात कर रहे हैं। इंतहा पसंदी और इंतकाम की सियासत नहीं करना चाहते, मस्बत सियासत को फ़रोग देंगे। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का जुल्फ़िकार भुट्टो एक्सप्रेस वे की इफ्तिताही तकरीब से खिताब। कहा, वफाक की तरफ से सिंध के साथ हमेशा सोतेला सलूक किया जाता है। मुख्तलिफ बहाने बनाकर सूबे को इसका हक नहीं दिया जाता। मसाइल का हल पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत निकालेंगे। कोई काम दोस्ती यारी में नहीं होगा। कारोबारी तबका भी वही काम करेगा जिसमें फ़ायदा नजर आएगा। पीपल्स पार्टी 3 नस्लों से कराची की तरक्की में किरदार अदा कर रही है। मुस्तफ़ा कमाल से पूछ लें, कराची के लिए सबसे ज्यादा फंड्स आसिफ जरदारी ने दिए। बिलावल भुट्टो की सिंध हुकूमत को पानी के मसाइल फौरी हल करने की हिदायत। चेयरमैन पीपल्स पार्टी ने मलीर एक्सप्रेस वे कयूमाबाद से शाह फैसल तक फेज वे का इफ्तिताह कर दिया। नाम शाहराय भुट्टो रख दिया गया। बिलावल भुट्टो गाड़ी ड्राइव करके तकरीब में पहुंचे। 100 रुपए टोल टैक्स भी अदा किया। बहुत कुछ करना चाहते हैं लेकिन वसाइल नहीं है। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह का जुल्फ़िकार भुट्टो एक्सप्रेस वे की इफ्तिताही तकरीब से खिताब। कहा, शाहराय भुट्टो मंसूबा कराची नहीं पूरे पाकिस्तान का मंसूबा है। आज से 30 साल पहले बेनज़ीर ने कराची पैकेज दिया था। K4 प्रोजेक्ट पर बहुत वक्त लगा है। मिलकर काम करें ताकि कराची के लिए फंड इकट्ठा हो। कराची में 400 मिलियन लीटर इजाफी पानी लाएंगे। पीटीआई ने मुज़ाकरात के हवाले से हमें एतमाद में नहीं लिया। हमें नहीं पता वो क्या कह रहे हैं और क्या कर रहे हैं। सरबराह JUI मौलाना फजलुर रहमान का शिकवा। कराची में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए बोले, अफसोस सियासतदान समझौता कर लेते हैं। मुल्क का निज़ाम बेहतर करने के लिए एक जगह ठहरना होगा। मुद्दत पूरी करना ना करना अलग बात है और हुकूमत का जायज़ नाजायज़ होना अलग बात। सवाल ये है, क्या इलेक्शन सही हुए हैं? मौलाना फजलुर रहमान ने मैशियत की बेहतरी से मुताल्लिक हकाइक भी सामने लाने का मुतालबा कर दिया। कहा, सिर्फ इशारे मिल रहे हैं, अवाम को समरात मिलेंगे तो साबित होगा मैशियत बेहतर हुई है। मुज़ाकराती कमेटियों ने इजलास तलब करने के लिए कोई राबिता नहीं किया। स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अय्याज सादिक का कहना है, PTI मुज़ाकराती कमेटी की बानी से मुलाकात हुकूमत ने करवानी है, वो मेरी जिम्मेदारी नहीं। हुकूमत और इत्तेहादी फैसला कर लें मुलाकात हो सकती है या नहीं। फरीक़ैन जब कहेंगे 1-2 रोज़ के नोटिस पर इजलास बुलाने के लिए तैयार हूँ। बानी के ट्वीट के बाद मुज़ाकरात नहीं बनते। बानी PTI को बनीगाला मुंतकिल करने की पेशकश नहीं की। PTI के दावे में कोई सदाकत नहीं। जिसने भी बानी PTI को मशवरा दिया उसकी समझ में कमी है। बानी PTI को रिहा करना अदालत का काम है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का कहना है कि बानी की मुंतकली PTI का अपना ख्याल हो सकता है। मुलाकातों को सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। तहरीक इंसाफ का हर बार नाकाम हुआ है। मुल्क में सियासी अमन हो जाए और दहशत गर्दी खत्म हो तो खुद कफील हो जाएंगे। कोशिश है हर तरीके से सियासी इस्तेहकाम पैदा किया जाए। मैशियत के तमाम इशारे बेहतरी की तरफ जा रहे हैं। बानी PTI की तखरीबी कार्रवाइयों के बावजूद बड़ी तब्दीलियां आई हैं। ख्वाजा आसिफ और मरियम नवाज मुज़ाकरात को नाकाम करने की कोशिश कर रहे हैं। PTI के रहनुमा असद कैसर का रद्दमल। कहा, PTI मजलूम पार्टी है। 26 नवंबर को हमें अपने बुनियादी हक से रोका गया।
ہمارے لوگوں کو ملٹری کورٹس میں سزائیں دی گئیں. ہم نے پاکستان کی خاطر ایک قدم آگے بڑھنے کی کوشش کی. نہ ہم کسی خوف میں مبتلا ہیں، نہ ہم کسی سے ڈر رہے ہیں. بانی سے ملاقات پر حکومت اب بہانے بنا رہی ہے. ہم کسی صورت اپنے موقف سے پیچھے نہیں ہٹیں گے. مشیر اطلاعات کے پی بیرسٹر سیف بولے وفاقی حکومت کو بانی پی چوائے کے ٹویٹ سے تکلیف ہے، لیکن انہیں اپنی زبان درازی نظر نہیں آ رہی. وزراء کے بیانات سے ان کی غیر سنجیدگی ظاہر ہے. پی چوائے کے مطالبات آئین و جمہوریت کی بالادستی پر مبنی ہیں. پیچھے نہیں ہٹیں گے. سول نافرمانی کا نیا تماشا شروع کیا گیا. اس کے باوجود ترسیلات زر میں اضافہ ہوا. وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کی لاہور میں نیوز کانفرنس. کہا خیبر پختونخوا حکومت کرپشن کر رہی ہے. گنڈا پور اور ان کی کابینہ کرپشن میں ملوث ہے. کوئی بھی باشعور انسان بانی پی ٹی آئی کو سپورٹ نہیں کر سکتا. نالائق شخص کی حکومت کی وجہ سے تکالیف میں اضافہ ہو رہا ہے. ان لوگوں کو صرف فکر ہے کہ اڈیالہ جیل میں بھنا ہوا مرغی کا گوشت مل رہا ہے یا نہیں. سیکرٹری جنرل OIC نے تعلیم کو مسلم دنیا کی ترقی کا ستون قرار دیا. تقریب سے خطاب میں مسلم ورلڈ لیگ کے چیئرمین ڈاکٹر محمد بن عبدالکریم علیسہ نے کہا لڑکیوں کی تعلیم کو فروغ دینا وقت کی سب سے اہم ضرورت ہے. نوبیل انعام یافتہ ملالہ یوسفزئی کا لڑکیوں کی تعلیم سے متعلق عالمی کانفرنس میں شرکت پر خوشی کا اظہار. ایکس پیغام میں لکھا کہ پاکستان آ کر بہت خوش ہوں. یہاں آنا میرے لیے اعزاز کی بات ہے. ملالہ یوسفزئی کانفرنس سے کل خطاب کریں گی. کراچی میں 7ویں پاکستان ایڈیبل آئل کانفرنس کا انعقاد. وفاقی وزیر رانا تنویر حسین نے کہا کہ پاکستان ملائیشیا سے 3 ملین ٹن پام آئل درآمد کرتا ہے. خام تیل کے بعد دوسری بڑی امپورٹ خوردنی تیل کی ہے. مقامی سطح پر پیداوار بڑھانے کے لیے حکومت ٹیکسز میں رعایت سمیت مختلف سہولتیں دے رہی ہے. تقریب سے خطاب میں ملائیشیا کے وزیر پلانٹیشن اینڈ کموڈیٹیز داتک سیری جوہری بن عبدالغنی نے کانفرنس کا انعقاد خوشائند قرار دیا. کہا پاکستان میں فوڈ سیکٹر میں بے پناہ پوٹینشل موجود ہے. دونوں ممالک ایک دوسرے سے بھرپور فائدہ اٹھا سکتے ہیں. CEO رشید جان نے کہا کہ پاکستان 90% پام آئل درآمد کرتا ہے. ہمیں مقامی سطح پر خوردنی تیل کی پیداوار بڑھانے کی ضرورت ہے جو ملکی معیشت کے لیے بھی مفید ثابت ہو. وزیر داخلہ محسن نقوی سے برطانوی ہائی کمشنر جین میریٹ کی ملاقات. وزیر داخلہ نے گفتگو میں کہا کہ پاکستانی قوم اور سیکیورٹی فورسز نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں بے پناہ قربانیاں دی ہیں. پاکستان کی بہادر قوم نے دہشت گردی کے ناسور کا ڈٹ کر مقابلہ کیا. تمام شہریوں کے جان و مال کی حفاظت حکومت کی اولین ترجیح ہے. پاکستان برطانیہ کے ساتھ دیرینہ تعلقات کو انتہائی قدر کی نگاہ سے دیکھتا ہے. بلوچستان کے حلقہ PB45 سے پیپلز پارٹی کے امیدوار علی مدد کی کامیابی کا نوٹیفیکیشن معطل. الیکشن کمیشن نے PB45 کے RO سے اصلی فارم 45 طلب کر لیے. الیکشن کمیشن کے 2 رکنی کمیشن کا فیصلہ جاری. فیصلے میں لکھا درخواست گزار کے فارم 45 میں اور فارم 47 میں واضح فرق ہے. درخواست گزار کے مطابق ووٹوں کی گنتی کا RO نے نوٹس نہیں دیا. تمام امیدوار اور RO سے تفصیلی رپورٹ طلب. الیکشن کمیشن 16 جنوری کو سماعت کرے گا. آگ کے طوفان نے لاس اینجلس کو جہنم بنا دیا. جنگلات میں لگی تاریخ کی بدترین آگ سے 11 افراد ہلاک. 10,000 گھر اور عمارتیں جل کر راکھ. 32,000 سے زائد ایکڑ رقبے پر وادیاں اجڑ گئیں. متاثرہ علاقوں میں کرفیو لگا دیا گیا. صدر جو بائیڈن نے ہلاکتوں میں اضافے کا خدشہ ظاہر کر دیا. بدترین آگ سے امریکہ کو $150 ارب کا بڑا نقصان. متاثرین کو اب صحت کے خطرات بھی لاحق. حکام کی علاقے کا پانی استعمال نہ کرنے کی ہدایت. متاثرہ علاقوں کے رہائشیوں کو انشورنس کا 1 پیسہ نہیں ملے گا. امریکی انشورنس کمپنیز ماحولیاتی آفت سے متاثرہ گھروں کی انشورنس ختم کر چکی ہیں. ادھر خوفناک آگ نے دنیا کی سب سے بڑی فلمی نگری کو بھی جلا کر راکھ کر دیا. 3 بار ایمی ایوارڈز جیتنے والے جیمز ووڈ کا گھر بھی شعلوں کی نظر ہو گیا. جیمز ووڈ غزہ میں فلسطینیوں کی نسل کشی کے حامی تھے. اپنا گھر جلا تو جیمز ووڈ آپ دیدہ ہو گئے. ملک کے بالائی علاقوں میں شدید سردی سے زندگی جم گئی. دھند، کہرے، برف باری اور منفی درجہ حرارت سے لوگ گھروں میں محصور.
लह -13 दर्जा हरारत से फिर सरतरीन मकाम करार। पारा चनार में -12, अस्तोर -11, स्कर्दू में -9 डिग्री ने लोगों को ठिठुरने पर मजबूर कर दिया। काला में पारा -7, हुंजा में -6 रिकॉर्ड। मकबूजा जम्मू कश्मीर में भी शदीद सर्दी के डेरे। श्रीनगर में पारा -4, पुलवामा और आनंदनाग में -5 रिकॉर्ड। पंजाब भर में मतला बरालूद, लाहौर, सियालकोट, नारोवाल, गुजरावाला, रहीम यार खान में बारिश का इम्कान। वज़ीर आला पंजाब ने धी रानी प्रोग्राम लॉन्च कर दिया। लाहौर के बेहतरीन मैरिज हॉल में 51 इज्तमाई शादियों से आगाज़। 9 ब्याहता जोड़ों में 5 क्रिश्चियन दुल्हा दुल्हन भी शामिल। वज़ीर आला मरियम नवाज ने फर्दन 9 ब्याहता जोड़ों को मुबारकबाद दी। वज़ीर आला पंजाब ने हर दुल्हन को 1 लाख रुपए का सलामी कार्ड भी दिया।